बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अप टू डेट इन्फो पे खुश आमदीद। कल हमने 10th की जो इंग्लिश है उसके पहले 4 जो पैराग्राफ हैं उनकी ट्रांसलेशन की थी। तो बाकी जो पैराग्राफ रह गए थे वो भी 4 ही हैं। आज हम उनकी ट्रांसलेशन करेंगे और इस तरह हमारा जो पहला चैप्टर है वो मुकम्मल हो जाएगा। तो अब चलते हैं टेक्स्ट बुक की तरफ। लेकिन इससे पहले ऐसे दोस्त जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली वो सब्सक्राइब कर दें और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। और इसके साथ साथ अपने जो दोस्त हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके साथ भी ये शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इससे इस्तेफादा हासिल कर सकें। तो चले चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। जी तो अजीज़ तलबा, आज हम पैरा नंबर 5 से स्टार्ट करते हैं। कल 4 तक हमने ये पढ़ लिया था और आज हम 5वें से स्टार्ट करेंगे। द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सो वेल नोन फॉर हिज जस्टिस। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने मशहूर थे फॉर हिज जस्टिस, अपने इंसाफ की वजह से, दैट इवन द ज्यूज, के हत्ता के हबशी हु आर हिज बिटर एनिमीज, जो आपके बदतरीन दुश्मन थे, बदतरीन एनिमीज दुश्मन थे, ब्रॉड देयर सोर्स टू हिम, वो भी अपने मुकदमात आपके पास लाते, एंड ही डिसाइडेड द केसेस, और वो मुकदमात का फैसला करते, इन अकॉर्डेंस विद द जैविश लॉ, यहूदी कानून के मुताबिक, इन अकॉर्डेंस के मुताबिक, विद द जैविश लॉ, यहूदी कानून के मुताबिक। ही वेरी स्ट्रिक्टली फॉलोड द कमांडमेंट ऑफ अल्लाह, तो आप बड़ी सख्ती से अल्लाह के हुक्म की पैरवी करते, स्ट्रिक्टली बड़ी सख्ती से, फॉलोड पैरवी करते, द कमांडमेंट ऑफ अल्लाह, अल्लाह के हुक्म की। इफ दे कम टू यू, अगर वो तुम्हारे पास आए, इधर जज बिटवीन दम, या तो उनके दरमियान फैसला कर दें, आर डिक्लाइन टू इंटरफेयर, या मुदाखलत करने से इनकार कर दें। डिक्लाइन होता है इनकार करना और इंटरफेयर मुदाखलत करना। इफ यू डिक्लाइन, अगर आप इनकार कर देते हैं, दे कैन नॉट हर्ट यू इन द लीस्ट, तो वो तुम्हारा थोड़ा सा भी नुकसान या जरा बार भी नुकसान नहीं कर सकते। हर्ट होता है नुकसान करना, तकलीफ पहुंचाना। इफ यू जज, अगर आप फैसला करें, जज इन इक्विटी बिटवीन दम, तो उनके दरमियान मसावात से फैसला करें, फॉर अल्लाह लव्स दोस, क्योंकि अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है, वो जज इन इक्विटी, जो बराबरी से फैसला करते हैं। नेक्स्ट है जी पैरा नंबर 6, जस्टिस डिमांड्स, इंसाफ ये तकाजा करता है, दैट इट शुड बी अपहेल्ड, कि इसको बरकरार रखा जाए या बरकरार रखा जाना चाहिए, अपहेल्ड बरकरार रखना, इन ऑल द सर्कमस्टांसेस, हर किस्म के हालात में, सर्कमस्टांसेस हालात, इवन इफ इट गोज अगेंस्ट वंस ओन सेल्फ, अगर जी ये किसी की अपनी जात के खिलाफ ही क्यों ना हो, और वंस फैमिली और रिलेशंस, या किसी के अपने खानदान या रिश्तेदार के खिलाफ ही क्यों ना हो। ऑल ऑफ हिज लाइफ, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज्ड, अपनी पूरी जिंदगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसले किए, अदर पीपल्स, दूसरे लोगों के मामलात के, अदर पीपल अफेयर्स, दूसरे लोगों के मामलात के फैसले किए, विद जस्टिस, इंसाफ के साथ, एंड टोल्ड हिज कंपेनियंस टू बी जस्ट, और अपने साथियों को भी बताया कि वो मुनसिफ रहें या इंसाफ पसंद रहें, कंपेनियन साथी। इट इज रिपोर्टेड बाई हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत की जाती है, दैट अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड टू हिम, कि अल्लाह ताला के रसूल ने आपसे फरमाया, व्हेन टू मेन कम टू यू, जब दो आदमी आपके पास आए, फॉर जजमेंट, इंसाफ के लिए, नेवर डिसाइड इन फेवर ऑफ वन, कभी किसी के हक में फैसला ना दें, इन फेवर ऑफ दम, किसी के हक में, विदाउट हियरिंग द आर्ग्यूमेंट्स ऑफ द अदर, दूसरे के दलाइल सुनने के बगैर, विदाउट बगैर, हियरिंग सुनने, आर्ग्यूमेंट्स दलाइल, इट इज देन मोस्ट लाइकली दैट यू विल नो द ट्रूथ, तो तब ये ज्यादा बेहतर हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा कि तुम हकीकत तक पहुंच जाओगे, या हकीकत को या सच को जान जाओगे। हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु रिपोर्टेड, हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है,
اللہ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम saying کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے کہا any ruler کہ کوئی بھی حکمران اور جج یا منصف who closes his door on the poor جو اپنے دروازہ غریبوں پہ بند کر لیتا ہے the needy and the destitute ضرورت مندوں پہ اور مفلسوں پہ بند کر لیتا ہے اللہ closes his door تو اللہ تعالیٰ اپنا دروازہ بند کر لیتا ہے on him اس پہ when he becomes needy and destitute جب وہ محتاج اور مفلس ہو جاتا ہے ڈیسٹیٹ ہوتا ہے مفلس نیڈی ضرورت مند یا محتاج تو جب کوئی حکمران اپنے دروازے غریب پہ ضرورت مند پہ یا ڈیسٹیٹیوٹ یعنی کہ مفلس پہ بند کر لیتا ہے تو جب وہ محتاج اور مفلس ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس پہ اپنے دروازے بند کر لیتا ہے نیکسٹ جی 7 پیراگراف وائل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز آن ہز ڈیتھ بیڈ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر مرگ پہ تھے ڈیتھ بیڈ بستر مرگ ہی پروکلیمڈ تو آپ نے اعلان کیا if I owed something اگر میں نے کسی کا کچھ لیا ہو or if I wronged any person یا میں نے کسی سے کچھ غلط کیا ہو or damaged anyone's property یا کسی کی پراپرٹی کو ملکیت کو نقصان پہنچایا ہو اور آنر یا کسی کی عزت کو نقصان پہنچایا ہو my person میری ذات my honor میری عزت and my property are here تو میری پراپرٹی یہاں موجود ہیں he may take revenge on me وہ مجھ سے بدلہ لے سکتا ہے in this world اسی دنیا میں revenge ہوتا ہے بدلہ لینا there was complete silence تو وہاں مکمل خاموشی تھی only one person demanded a few dirhams صرف ایک شخص نے چند درہم کا مطالبہ کیا ڈیمانڈڈ مطالبہ کیا which were paid to him جو کہ اس کو ادا کر دیے گئے جی نیکسٹ ہے جی لاسٹ پیراگراف ہے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم proved by his own example تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذاتی مثال سے ثابت کیا ثابت کیا that no one could be more firm for justice than him کہ انصاف کے معاملے میں آپ سے زیادہ کوئی فرم یعنی کہ مضبوط نہیں ہو سکتا even if it was against his own interest اگرچہ یہ کسی کے اپنے مفاد میں ہو or the interest of those یا ان کے مفاد میں ہو who were near and dear to him جو ان کو عزیز ہوں یا پیارے ہوں near جو اس کے قریبی ہوں dear پیارے ہوں he decided every case is brought to him he decided یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کیس آپ کے پاس لایا جاتا اس کا فیصلہ کرتے by friend or foe with justice چاہے کوئی دوست آپ کے پاس مقدمہ لاتا یا دشمن لاتا وہ انصاف کے ساتھ اس کا فیصلہ کرتے without fear of favor کسی کو فیور دینے کے ڈر کے بغیر یعنی کہ کسی کی حمایت کرنے کے ڈر کے بغیر وہ فیصلہ کرتے a person of such magnitude تو اس طرح کا جو انسان ہے اس طرح transcends the barriers of time and space تو وقت اور سپیس کی جو خلا کے رکاوٹیں ہیں ان سے ماورا ہوتا ہے ان سے بالا تر ہوتا ہے پیپل آف آل ایجز تو تمام ایجز کے جو لوگ ہیں تمام ادوار کے جو لوگ ہیں کین فائنڈ سم تھنگ ان ہز لائف وہ آپ کی زندگی میں سے کچھ نہ کچھ پا سکتے ہیں ٹو پرووائڈ دیم ود گائیڈنس تاکہ ان کو رہنمائی ملے ان دیئر ویریس فیلڈز آف ایکٹیویٹی ان کے جو سرگرمی کے مختلف میدان ہیں ان میں رہنمائی حاصل کرنے کے لیے دا ہولی قرآن کلیئرلی مینشنز دس اسپیکٹ آف ہز لائف تو قرآن پاک میں آپ کی زندگی کا یہ جو پہلو ہے وہ بڑے واضح انداز میں مینشن ہے یا اس کا بیان ملتا ہے انڈیڈ ان دا رسول آف اللہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے رسول میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو ہیو گڈ ایگزامپل آپ ایک اچھی مثال پاتے ہیں ٹو فالو فار ہم تو پیروی کرنے کے لیے ان کے لیے فار ہم اس کے لیے ہو ہوپس فار میٹنگ ود اللہ جو اللہ تعالیٰ سے ملنے کی امید رکھتا ہو اینڈ دا لاسٹ ڈے اور آخرت کے دن پہ امید رکھتا ہو اینڈ ریمبرز اللہ ماش اور جو اللہ کو بہت یاد کرتا ہو جی تو عزیز طلبہ یہ پہلے چیپٹر کے 8 پیراگراف سے پہلے جو 4 ہیں میں نے پہلی ویڈیو میں آپ پڑھا دیے تھے اس کی ٹرانسلیشن کر کے آپ بتائی تھی اور آج جو رہ گئے تھے 4 یعنی کہ 5 6 7 اور 8
اس کی بھی میں کر دی ہے، تو آپ اس کو اچھی طرح سے سنیے گا سمجھ کے، تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ لیکن پھر بھی اگر کوئی پوائنٹ کلیئر نہیں ہوتا، کوئی میننگ کلیئر نہیں ہوتا، تو آپ مجھ سے کمنٹ کر کے اس بارے میں پوچھ سکتے ہیں، یا یہ میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ جو سیکنڈ چیپٹر ہے اس کو سٹارٹ کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی جو نئی ویڈیو ہے اس کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔